बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बेऔलाद थी। शोहर अपनी बहन का बेटा अपने घर ले आया क्योंकि वो यतीम था। शोहर बैरून मुल्क रहते और मैं और नन का बेटा अकेले घर। और एक दिन डॉक्टर ने कहा कि मैं उम्मीद से हूँ। मैं अपने कमरे में कैमरा लगवा कर सो गई। सुबह उठकर कैमरा में देखा तो मेरे कदमों तले ज़मीन निकल गई क्योंकि नन के बेटे ने मेरे शोहर बैरून मुल्क में नौकरी करते थे और मैं पाकिस्तान में अकेली रहती थी। मुझे तन्हाई का एहसास हरगिज़ ना होता अगर मेरी कोई औलाद होती। मेरी शादी को 6 साल बीत गए लेकिन मैं औलाद की नेमत से महरूम थी। इस बार अरशद बैरून मुल्क से लौट कर आए तो कुछ दिन बाद ही हमारे साथ एक ऐसा वाक़या पेश आया। मेरे मियाँ की एक ही बहन थी जो इनसे बड़ी थी। इनकी शादी मेरी शादी से 8 साल पहले हो चुकी थी। इसका बस एक ही बेटा था जो अब 14 बरस का था। मेरे मियाँ की पाकिस्तान में आमद का सुनकर वो हमसे मिलने अपने गांव से बाय रोड पिंडी आ रही थी कि अचानक से इसकी गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। यह खबर ऐसी थी कि हम पर क़यामत बन के टूटी थी। जब तक हम लोग हॉस्पिटल में पहुंचे मेरी नंद और नदोई वफात पा चुके थे। इनका बेटा बच गया था लेकिन इसे चोटें बहुत आई थी। मेरे मियाँ की अम्मा अब्बा पहले ही वफात पा चुके थे। बस एक ही बहन थी, वो भी वफात पा चुकी थी। मेरे शौहर तो चुप हो गए थे। बहुत बड़ा सदमा था जो हमें मिला था। मैं खुद बहुत रंजीदा हो गई थी। फिर अजमल भी गुमसा हो चुका था। इस बेचारे के तो माँ बाप दोनों ही इससे हमेशा के लिए बिछड़ गए थे। मैं कभी इसे दिलासा देती तो कभी अपने शौहर को। 1 महीना हमारा इसी गम में गुजरा था। अजमल का हमारे अलावा और कोई नहीं था, इसलिए मेरे शौहर ने अपने भांजे का स्कूल दाखिला पिंडी में ही करवा दिया। वो 9वीं जमात का तालिब इल्म था। मेरे शौहर 1 महीने बाद ही वापस परदेस लौट गए। मैं और अजमल अकेले ही घर पे होते थे। वो बहुत उदास रहता था। मेरी कोशिश होती थी कि मैं इसे इस गम से बाहर निकालूं, लेकिन जब भी इसे बात करती तो वो मुझे ठीक से जवाब ना देता। इसका रवैया मुझसे न जाने क्यों उखड़ा उखड़ा रहता था। हालांकि मेरी कोशिश ये होती कि वो मुझसे बातें किया करे, मुझे अपनी माँ समझे। चलो इस बहाने मेरी ममता की कमी भी पूरी हो जाएगी। लेकिन अजमल तो मुझसे सीधे मुंह बात भी नहीं करता था। जब वो मुझसे खिंचा खिंचा रहता तो मैंने भी इससे बात करना छोड़ दी। एक बार मैं इसके कमरे में इसे खाने का पूछने गई तो वो फ़ोन पर किसी से बात कर रहा था। मुझे देखकर इसने फ़ौरन से ही फ़ोन बंद कर दिया। जब मैंने पूछा कि तुम किससे बात कर रहे थे तो कहने लगा किसी से नहीं, अपने दोस्त से। वो यूं घबराया जैसे मैंने इसकी कोई चोरी पकड़ ली हो। मैंने कहा कि आकर खाना खा लो। वो न जाने क्यों मुझसे अपना मोबाइल छुपा रहा था। मुझे इस पर कुछ शक सा होने लगा। मैं अब इसकी टो में लग गई थी, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि मेरा ये कदम एक बड़ी बड़ी मुसीबत में मुझे डाल देगा। मैंने रात को अजमल के कमरे में गई तो वो सो रहा था। इसका मोबाइल ऑन करके देखा तो मेरी हैरत से आंखें फटी की फटी रह गई। वहाँ गैर अखलाकी किस्म की तस्वीरें और वीडियो थी जो शायद वो देखता था। मुझे ये जानकर बड़ा अफसोस हुआ। इस पर गुस्सा भी बहुत आया कि इसे शर्म नहीं आती ये सब देखते हुए। मैंने इसका मोबाइल लिया और कमरे में रख लिया। अगले रोज़ अजमल खासा परेशान था, शायद अपना मोबाइल ढूंढ रहा था। शाम को मुझसे पूछने लगा आपने मेरा मोबाइल कहीं देखा है? ये सुनकर तो मैंने इसे बुरी तरह डांट दिया। मैंने कहा तुम्हारा मोबाइल मेरे पास है और किस किस्म की तुम वीडियो और तस्वीर देखते हो? भूल जाओ कि मैं तुम्हें मोबाइल दूंगी। मेरे सख्त लहजे पे वो भी मुझे कहर भरी नज़रों से देखने लगा। मैंने इसे मज़ीद डांट दिया कि अगर तुम बाज ना आए तो मैं तुम्हारी शिकायत तुम्हारे मामों से लगा दूंगी। वो मुझसे मुंह से कुछ ना बोला, लेकिन मुझे जिन नज़रों से देख रहा था कि मार ही डालेगा। वो मुझे आंखें फाड़े घूर रहा था। बड़ा बेखौफ सा अंदाज था इसका। मैं कुछ तजब्जुब का शिकार होगी, लेकिन मैंने इसके सामने ज़ाहिर नहीं किया। वो खामोशी से अपने कमरे में चला गया। अब तो इसने एक नया तमाशा पकड़ लिया। रात के खाने के बाद वो घर से बाहर चला जाता और फिर रात को देर से घर आता, और जब मैं पूछती तो बिना जवाब दिए अपने कमरे से बाहर चला जाता। मुझे इसके इंतज़ार में देर तक जागना पड़ता था। बात यहीं तक महदूद नहीं थी, वो तो मुझे हद दर्जा परेशान करने लगा था। सुबह स्कूल जाते हुए अपना पूरा कमरा बखेर के जाता। हर वक्त कोई ना कोई बखेरा मेरे लिए डाले रखता था। मैं खाना बनाती तो हर खाने में नुक्स निकालता रहता। अजीब सा खाना है, मुझे ये अच्छा नहीं लगता, मुझे कुछ और बना दे। मैं तो इसकी हरकतों से तंग आने लगी थी। मैं अगर कभी इसे बाजार जाने का कह देती कि सौदा साल फुला दो, साफ इनकार कर देता। मैं नहीं जाऊंगा। मैं तो अजमल की हरकतों से तंग आ गई थी। अजीब लड़का था, जिद्दी और अड़ियल किस्म का।
मेरी बात मानना तो दूर, वो सुनना भी गवारा नहीं करता था। एक बार तो हद ही होगी, मैं रात को नींद से जागी तो प्यास की वजह से मेरा हलक खुश हो गया। जब मैं पानी पीने बाहर आई तो अजमल टीवी लगाकर अंग्रेजी एक फिल्म म्यूट करके देख रहा था, साथ सिगरेट भी पी रहा था। इसे शायद मेरे कमरे से बाहर आने की जरा उम्मीद नहीं थी, इसलिए बेफिक्र था। लेकिन मुझे देख के एकदम से हैरान हो गया। सिगरेट वाला हाथ उसने पीछे छिपा लिया, लेकिन मैं ये सब कुछ देख चुकी थी। मेरे तो तलों पर लगी और सर पर जाके बुझी थी। ये लड़का तो बिगड़ता ही जा रहा था। मैं इसके पास बड़े गुस्से से आई। मैंने कहा, अपना हाथ आगे करो, क्या है तुम्हारे हाथ में? वो भी गूंगा बना डीटों की तरह मुझे घूरता रहा। मैंने एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पे दे मारा और इसके हाथ से सिगरेट लेकर छीन कर जमीन में फेंक के बुझा दी। फिर रिमोट से टीवी ऑफ किया। लेकिन मुझ पर तो हैरत का पहाड़ उस वक्त टूटा। अजमल ने मुझे दोनों बालों से पकड़ लिया और गुस्से से सुर्ख होती आंखों से बोला, आइंदा अगर मुंह से हाथापाई की तो बहुत बुरा पेश आऊंगा तुम्हारे साथ। मैं तो अजमल को देख के हैरत के समंदर में गोते हो गई थी। इस कदर बेलिहाज और बदतमीज लड़का था। वो मुझे बड़े गुस्से से बोला कि वो अपने कमरे में चला गया। मैं इस कदर गुस्से से मेरे आंसू बहने लगे थे। मैं तो इसे बेटा समझती, इसके सारे काम करती, इसे किसी चीज़ की कमी नहीं होने देती। पिंडी के सबसे अच्छे और टॉप के स्कूल में इसको दाखिला करवाया, इसकी हर फरमाइश पूरी की। लेकिन इस लड़के की तो अकड़ ही ख़त्म नहीं हो रही थी। मैंने अपने कमरे में आकर अरशद से फ़ोन पे बात की। मैंने अजमल की सारी हरकतें, बदतमीजियाँ उसे बता दी। वो कहने लगे कि तुम मेरी कल इससे बात करवा देना। मैंने कहा कि अगर अजमल ने यही रवैया रखना है तो इसका इंतज़ाम कहीं और कर दें। कामरान ने कहा कि वो इसे खुद समझाएंगे और मुझ पर भी गुस्सा करने लगे कि मैं दोबारा ये बात सोचूं भी ना कि वो अजमल को कभी अलग करेंगे। मैंने सोचा कि अपना भांजा है तो अरशद इसी का साथ रहेंगे। मैंने कहा, आप इसे समझाएं कि वो दोबारा मुझसे बदतमीजी ना करे। अगले रोज़ मैंने अरशद को फ़ोन किया और अजमल के कमरे में आ गई। वो बेड पर ही बैठा मुझे गुस्से से घूरने लगा। मैंने फ़ोन इसके हाथ में दिया और कहा कि करो अपने मामू से बात। यह कह के मैं इसके कमरे से बाहर आ गई। मैं जाकर खाना खाना बनाने लगी। 15-20 मिनट बाद वो किचन में आया। मेरा फ़ोन मेरे सामने शेल्फ पे रखा। इसकी आंखें भी लाल थी और नाक भी लाल थी। आंखों में नमी भी थी, ऐसे लग रहा था कि खूब रोया। मैंने दिल में सोचा, रो दो कि इसने अरशद से मेरी बुराइयां ही की होगी और अरशद को भी अब यही सच लगेगा। लेकिन मुझे हैरत इस वक्त हुई जब वो नरम लहजे में बोला कि मामी मुझे माफ़ कर दें, मैं आइंदा आपके साथ बदतमीज़ी नहीं करूँगा, आई एम सॉरी। ये कह के वो किचन से बाहर निकल गया। कुछ देर तो मैं इसे हैरत और तज्जब से देखने लगी। मुझे तो अपने कानों पे यकीन नहीं आ रहा था कि अजमल मुझसे माफ़ी मांगेगा। मैंने खाना बनाकर टेबल पे रख दिया। अजमल ने बड़ी तमीज़ से खाना खाया था और खाने के बाद अपने बर्तन खुद ही किचन में ले जाकर खुद ही धोने लगा। मैं तो परेशान ही होगी। ऐसा भी अरशद ने इसे क्या कह दिया कि वो एकदम तीर की मानत सीधा हो गया। दूसरी हैरत का झटका मुझे तो उस वक्त लगा जब शाम के वक्त मुझसे पूछने लगा कि मामी मैं बाज़ार जा रहा हूँ, कुछ मंगवाना है तो मुझे बता दें। मैं खुशगवार सी हैरत में मुब्तला थी कि अच्छा हुआ जो वो सुधर गया। मैंने रात को इसकी पसंद की बिरयानी बनाई ताकि इसका मूड भी ठीक हो जाए। मुझे कौन सा इससे कोई दुश्मनी थी। मैं तो बस ये चाहती थी कि वो उल्टे सीधे नशे और गलत कारी का शिकार ना हो जाए। अब अजमल मेरे साथ हल्की फुल्की बात कर लेता। अगर इसे किसी सब्जेक्ट में मुश्किल होती तो भी मुझसे पूछ लेता। मेरा रवैया उसके साथ अब बेहतर होता चला गया था। सब कुछ ठीक चल रहा था जब वो रात को मेरे लिए एक जूस लेकर आया। कहने लगा, मैं ये सब आपके लिए लाया हूँ, आप पियेंगी तो मुझे अच्छा लगेगा। मैंने भी खुश दिली से वो लिया और पी लिया। क्योंकि वो जूस मैंने सोने से कुछ ही देर पहले पिया था, इसलिए मैं लेट कर सो गई। जब मेरी आँख खुली तो 9 बज रहे थे। मुझे खुद पे हैरत हुई, मैं कैसे ही इतनी देर सो गई। फिर मुझे ख्याल आने लगा कि अजमल तो तब तक स्कूल के लिए नहीं जागता जब तक मैं इसे न जगाऊं। इसलिए मैं इसके कमरे में चली गई, लेकिन वो कमरे में नहीं था और इसका बैग भी वहाँ मौजूद नहीं था। कमरे की बिखरी हालत हुलिये से लग रहा था वो स्कूल जा चुका था। मैंने शुक्र किया कि चलो ये लड़का कुछ तो ज़िम्मेदार हुआ। लेकिन आज जब स्कूल से वापस आया तो बड़े खुशगवार मूड में था। खाने के दौरान मुझसे बातें भी करने लगा। ना जाने क्यों वो मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था। जब मैंने इससे वजह पूछी तो वो कहने लगा, आप आज बहुत अच्छी लग रही हैं। मुझे इसकी बात सुनकर कुछ हैरत सी हुई। आज तक तो उसने कभी मेरी यूँ तारीफ नहीं की थी।
میں نے کہا خیر تو ہے، میں تمہیں کیوں اچھی لگنے لگی ہوں؟ تمہیں تو مجھ سے اعتراضات بہت تھے۔ میری بات سن کر وہ پھر سے ہنسنے لگا اور کہنے لگا بس ایسے ہی، تب آپ اچھی نہیں لگتی تھیں لیکن اب بہت اچھی لگتی ہیں۔ میں نے بات مذاق میں ڈال دی، لیکن یہ نہ جانے کیوں مجھے اجمل کی نظریں کچھ چبھنے لگی تھیں۔ نہ جانے اسے کیا ہو گیا تھا، وہ مجھے ٹکٹکی باندھے دیکھنے لگا۔ میں پہلے تو اس کی نظروں کو نظر انداز کرتی رہی، لیکن کیونکہ وہ پہلے کی طرح مجھ سے بدتمیزی نہیں کرتا تھا، بظاہر تو اس کا رویہ میرے ساتھ بالکل ٹھیک تھا، لیکن اب اس کی نظریں میرے پورے وجود پہ سفر کرتیں۔ میں اس سے کترانے لگی۔ وہ 14 سال کا تھا، لیکن اس کی نظروں کی تیزی کسی بے باک مرد جیسی ہوتی جا رہی تھی۔ ایک بار ہم رات کا ڈنر کر رہے تھے جب وہ کھانا کھاتے ہوئے مسلسل مجھے دیکھ رہا تھا۔ مجھ سے کہنے لگا کہ ارشد ماموں کو اب مس تو بہت کرتی ہوں گی۔ میں نے کہا ہاں، وہ مجھے بہت یاد آتے ہیں۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگا ظاہری سی بات ہے، شوہر کے بغیر 1 سال گزارنا بڑا مشکل کام ہے، آپ گزارا کرنا ہوگا۔ یہ سن کر تو میں چونک سی گئی تھی۔ اسے عجیب قسم کی بات کی۔ اس کے بعد کا میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر مجھے کہنے لگا آپ کے بال بہت لمبے اور خوبصورت ہیں۔ اس کی تعریف مجھے بہت بری لگتی تھی۔ میں نے اسے یہ فوراً ٹوک دیا۔ میں نے کہا چپ چاپ کھانا کھاؤ، فضول مت بولو۔ وہ پھر ہنستے ہوئے مجھے دیکھنے لگا۔ ایک بار میں کچن میں شام کی چائے بنا رہی تھی کہ اس نے عقب سے میرے گلے میں باہیں ڈال دیں، تو میں پیچھے ہٹ گئی۔ میں نے اسے پلٹ کر دیکھا تو وہ مسکرا رہا تھا۔ کہنے لگا میں نے آپ کو ڈرایا، پھر ہنسنے لگا۔ میں نے کہا یہ کیا بدتمیزی تھی؟ کہنے لگا یہ بدتمیزی نہیں، مجھے آپ پہ پیار آ رہا تھا، آخر آپ میری مامی جو ہیں۔ اسے میں نے کہا تم ذرا مجھ سے فاصلے پر رہا کرو۔ نہ جانے کیوں میں اس کی نظروں سے بدحواسی ہونے لگی تھی۔ وہ کہنے لگا میں آپ کے لیے چاکلیٹ آیا ہوں۔ پھر اس نے جیب سے چاکلیٹ نکال کر مجھے خود اپنے ہاتھوں سے کھلانے لگا۔ وہ چاکلیٹ بہت مزے کی تھی، کیونکہ وہ میرے منہ میں ڈال چکا تھا اس لیے مجھے کھانی پڑی، لیکن اسے کھاتے ہی آدھے گھنٹے بعد میرا سر چکرانے لگا۔ میں اپنے کمرے میں چلے گئی۔ میرے سر کے چکر شدید بڑھنے لگے تھے۔ میں وہیں لیٹ کر سو گئی، لیکن صبح میری آنکھ کھلی تو میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ اجمل میرے برابر میں سو رہا تھا۔ وہ یہاں کیوں آیا تھا اور میرے ساتھ کیوں سو رہا تھا؟ میں تو بری طرح سے پریشان تھی۔ میں نے اسے جگایا۔ میں نے کہا تم میرے کمرے میں کیا کر رہے تھے؟ وہ بہت مطمئن تھا۔ کہنے لگا مجھے اپنے کمرے میں خوف محسوس ہو رہا تھا، اس لیے میں یہاں آ کر سو گیا۔ میں اس کی بات سن کر آگ بگولا سی ہو گئی تھی۔ میں نے کہا تم ہوتے کون ہو میرے پاس لیٹ کر سونے والے؟ وہ کہنے لگا میں بچہ ہی تو ہوں، ڈر لگ رہا تھا مامی، اس لیے آپ کے پاس آ گیا۔ وہ چہرے پہ معصومیت سجائے بولا۔ میں اسے کیا جواب دیتی؟ 1 مہینے بعد میری طبیعت بہت خراب سی ہونے لگی۔ میں جب ڈاکٹر کے پاس گئی تو جو خبر اس نے مجھے سنائی، میں چکرا کے رہ گئی۔ میں نیچے ہو گئی۔ یہ سن کر میرے ہوش گم ہو گئے۔ میں رونے لگی۔ مجھے 100% یقین تھا یہ سب اجمل نے کیا، کیونکہ وہی مجھے ایسی چیزیں کھلاتا تھا جس کے بعد میں سو جاتی۔ میرا جی چاہا کہ میں اجمل کو جان سے مار ڈالوں۔ یہ کیا کیا تھا؟ میں اپنے آنسو ضبط نہیں کر پا رہی تھی۔ مجھے لگا کسی نے مجھے اندھیری کھائی میں پھینک دیا۔ مجھے اس کی باتیں یاد آنے لگی کہ مامی مجھے آپ اچھی لگنے لگی ہیں، مجھے آپ کے بال بہت پسند ہیں۔ میرے ذہن میں سچ آنے لگا کہ جب بھی وہ مجھے جوس پلاتا یا بازار سے لا کر کوئی چیز کھلاتا تو مجھے کچھ ہی دیر بعد نیند آنے لگتی تھی، اور جب میں صبح اٹھتی تو میرے بال کھلے ہوتے تھے۔ لیکن اس وقت تو میں نے کبھی غور ہی نہیں کیا تھا، مجھے گھر کے کاموں کی جلدی ہوتی تھی۔ شاید وہ مجھے نشہ آور دوایا ڈال کے کھلاتا تھا، تبھی تو میں اپنے ہوش میں نہیں ہوتی تھی۔ مجھے اس کے معنی جملے یاد آنے لگے جو مجھ سے وقتاً وقتاً بولتا رہتا کہ آپ ارشد کو بہت مس کرتی ہیں، مجھے آپ سے بہت محبت ہے، آپ مجھے بہت اچھی لگنے لگی ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ میں اس وقت شدید اذیت میں مبتلا تھی۔ اسے ذرا شرم نہیں آئی تھی۔ ایسا گھٹیا کھیل کھیلتے ہوئے میں روتے ہوئے گھر پہنچی، لیکن جب دروازہ کھلا تو میں بری طرح حیران رہ گئی۔ میرے سامنے ارشد کھڑے مسکرا رہے تھے۔ کہنے لگے کیسا لگا میرا سرپرائز؟ میں کیا جواب دیتی؟ میری تو ساری دنیا اجڑ چکی تھی، اور اسے برباد کرنے والا بھی میرے شوہر کا سکا بھانجا۔ میں اندر ہی ارشد کے ساتھ لگ کر رونے لگی۔ وہ سمجھے کہ شاید میں انہیں اچانک دیکھ کر دل برداشتہ ہو گئی ہوں، لیکن میں تو اپنی بربادی پر آنسو بہا رہی تھی۔ وہ مجھے دلاسا دینے لگے، بس بھی کریں مامی، کچھ تو شرم کریں، آپ اکیلی تھوڑی ہیں، میں بھی تو یہیں موجود ہوں، ارے میرا ہی کوئی لحاظ کر لیں۔ میں ارشد کے ساتھ لگ کر سسک سسک کر رو رہی تھی۔
جب میرے کانوں میں اجمل کی شوخ آواز پڑی، میں نے برخستہ پلٹ کر دیکھا تو وہ ہنس رہا تھا۔ میرا تو جی چاہا اس کا منہ نوچ لوں، اس کا گلا دبا کر اسے جان سے مار ڈالوں۔ اگر ارشد آج واپس نہ آتے تو میں اسے سچ مچ ہی مار ڈالتی۔ اس نے گھٹیا پن کا مظاہرہ کیا۔ رات کو جب ارشد سو گئے تو میں اپنے کمرے سے باہر نکل کر اجمل کے کمرے میں آ گئی۔ وہ اب بھی موبائل دیکھ رہا تھا، اسے دیکھنے میں اتنا گم تھا کہ ارد گرد سے بالکل بھی بے خبر تھا۔ میں اس کے پاس پہنچی تو اب وہ بھی ایسی بیہودہ ویڈیو دیکھ رہا تھا۔ میں نے اس کے ہاتھ سے موبائل چھین لیا اور کہا، تم اس قدر گھٹیا انسان ہو، مکار شخص ہو۔ یہ کہنے لگا کہ میں نے کیا کیا؟ میں نے کہا، تم نے جو میرے ساتھ کیا ہے نا، وہ تم اچھی طرح جانتے ہو۔ میں نے اپنی رپورٹ اس کے منہ پہ ماری۔ اس نے وہ رپورٹ پڑھی تو مسکرانے لگا، کہنے لگا، یہ اس تھپڑ کا جواب ہے جو آپ نے میرے منہ پہ مارا تھا۔ آپ نے کیسے سوچ لیا کہ میں آپ کے ہاتھ سے تھپڑ کھاؤں گا؟ اب ہوتی کون ہے مجھ پر ہاتھ ہٹانے والی؟ مجھے میرے کانوں سے رکنے والے وہ غصے سے بول رہا تھا۔ میں رونے لگی۔ میں نے کہا کہ میں نے تو تمہارا بھلا ہی سوچا تھا، تم برائی سے بچ جاؤ۔ وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا، مجھے آپ شروع سے ہی اچھی لگتی تھی، لیکن جب ماموں یہاں سے چلے گئے تو میرا دل آپ کے قریب آنے کے لیے اکساتا تھا، لیکن پھر آپ سے دور رہنے کی کوشش کر رہا تھا۔ لیکن آپ ہر وقت مجھے جب ڈانٹتی رہتی ہیں، مجھے آپ پہ غصہ آنے لگا۔ آپ مجھے بالکل بچوں کی طرح ٹریٹ کرتی تھی اور یہ بات مجھے اچھی نہیں لگتی تھی، کیونکہ میں بچہ نہیں تھا، اس لیے جب آپ نے مجھے تھپڑ مارا مجھ سے یہ سب برداشت نہیں ہوا۔ اسی لیے اس کے بعد ارشد سے میری شکایت لگائی۔ مجھ سے یہ بھی برداشت نہیں ہوا۔ ویسے میں نے آپ کے ساتھ ڈرامہ رچایا ہے اور آپ کو بہانے سے وہ نشہ کھلایا۔ میرا ارادہ آپ کے ساتھ بس ایک بار ہی گناہ کرنے کا تھا، لیکن مجھے روز اس چیز کی خواہش ہونے لگی، میری نظریں آپ پر بدلنے لگی۔ اس کی باتیں مجھے اذیت میں مبتلا کر رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں اسے کوئی جواب دیتی، اجمل کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ سامنے ارشد غصے میں کھڑے تھے۔ انہیں دیکھ کر تو ہم دونوں کی جان نکل گئی۔ ارشد غصے سے اندر داخل ہوئے اور اجمل کو مارنے لگے۔ میں پہلے ہی رو رہی تھی۔ ارشد نے اجمل کو بے تحاشا مارا۔ میں خوفزدہ تھی کہ کہیں وہ مجھ پر ہی نہ ہاتھ اٹھا لے۔ وہ مجھے غصے سے بولے کہ تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ میں وہاں سے باہر نکل گئی۔ رات بھر اجمل میرے پاس نہیں آئے۔ میں تو روتے دھوتے سو گئی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو ارشد اجمل کا سامان باندھ رہے تھے۔ اب باہر لے گئے، پھر شام کو ہی واپس لوٹے۔ مجھ سے کہنے لگے، میں نے اجمل کو ہاسٹل میں ہی داخل کروا دیا ہے۔ مجھے معاف کر دو، مجھے نہیں معلوم تھا کہ میرا سکا بھانجا تمہارے ساتھ ایسا بھی کر سکتا ہے۔ میں رونے لگی اور چند دن بعد ہی ارشد نے میرا ابارشن بھی کروا دیا۔ مجھ سے بہت معافی مانگی۔ اس کے بعد مجھے چھوڑ کر پردیس نہیں گئے۔ کہنے لگے، اب میں تمہیں چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا۔ میں نے دوبارہ کبھی اجمل کی شکل تک نہ دیکھی تھی۔ وقت گزر چکا تھا، لیکن ارشد میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ لیکن جب بھی ان لمحوں کو سوچتی، اذیت آج بھی شدت سے مجھے یاد آتی۔